मसीह यीशु में मेरे अजीज बहनों और भाइयों, मेरी एक नई वीडियो के साथ मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आज जो है पाक जुमेरात का दिन है और हम अपने अपने घरों में हैं, क्योंकि कोरोना वायरस की वजह से हुकूमत पाकिस्तान ने हमें घर में रहने के लिए कहा है। और खुदा यीशु मसीह ने फरमाया है कि अपनी हुकूमत के, अपने लोगों के ताबिया रहना, ये हमें मजबूत तौर पर सिखाया जाता है। तो आए आज हम पाक जुमेरात की जो पौध होने की रस्म और शाम की इबादत है उस पर गौर व करते हैं। सुबह को पाक क्रिस्मा की इबादत जो है बिशप साहब जो है अपने गिरजाघर में तमाम काहिनों के साथ और लोगों के साथ अदा करते हैं। लेकिन ये सब कुछ में आज हम अब इस वक्त इस मर्तबा हम शरीक नहीं हो पाए, लेकिन हम घरों में इबादत करके और आप तक कलाम पहुंचाना चाहते हैं। तो आए पाक जुमेरात की इबादत पर गौर व ख्वास करते हैं। बाप, बेटे और रूह कुदस के नाम से आमीन। पाक जुमेरात की शाम से लेकर पाक जुमे को शाम तक पाशकाई 3 रोजा इबादत का पहला रोज कहलाता है, जो कि पाक जुमेरात के नाम से मकबूल है। पाक जुमेरात की शाम को यूकरिस्ती कुर्बानी और पाक जुमे को सुबह को खुदावंद यीशु अलमसीह के दुखों और सलीबी कुर्बानी की याद पाशकाई 3 रोजा इबादत के पहले दिन की तकमील करती हैं। पाक जुमेरात बुनियादी तौर पर खुदावंद यीशु अलमसीह के आखिरी खाने की यादगार है, जो उसने अपने अज़ियत और सलीबी मौत से कबल अपने शागिर्दों के हमरा शाम के वक्त खाना खाया। उसी रोज खुदावंद यीशु अलमसीह ने अपने शागिर्दों के पांव धोकर आजिज़ी और इंतकशारी और खिदमत और मोहब्बत का आला तरीन नमूना पेश किया। आज की तीनों तलावतें पाक यूकरिस्ट की नुमाया पहलुओं पर रोशनी डालती हैं, और ये तीनों तलावतें बिलावक्त माजी और मुस्तकबिल में जमाने के आखिर तक के वक्त को हम पर जाहिर करती हैं, और ये यीशु के एहसास और ख्यालात को हम तक पहुंचाने के साथ साथ हमसे यीशु जैसा रवैया रखने का तकाजा करती हैं। पाक जुमेरात की लितूरिया में 3 भेद जो हैं वो मकर हुए। पाक यूकरिस्ट, कहानत और बराताना उल्फत। यहूदियों का दस्तूर था कि वो रस्म तहारत के लिए अपने घरों के बाहर पत्थर के मटकों में पानी भर कर रखते थे, ताकि बाहर से आने वाले मेहमानों के पांव धोकर उनको खुश आमदीद कहें। लिहाजा ये कबूलियत और मेहमान नवाजी और इज्जत देने की अलामत है। चंद मिसालें हमें कलाम मुक़द्दस में मिलती हैं। पहली मिसाल तकवीन की किताब उसका 18 बाब 4 आयत, जब बाप इब्राहिम के पास 3 मर्द जो है फरिश्तों के रूप में आए, तो बाप इब्राहिम ने उनको आका कहा और अपने आप को खादम कहा और उनके पांव धोए। और दूसरा तकवीन 19 बाब उसकी दूसरी आयत में यही फरिश्ते हजरत लूत के पास जाते हैं, तो वो भी उनकी मेहमान नवाजी करता है, उनके पांव धुलाता है। और तीसरी मिसाल जो है मिलती है पहला सैमुएल, उसका सैमुएल नबी की पहली किताब उसका 25 बाब 41 आयत। अब जाहिल जो है दाऊद बादशाह के खादमों के पांव धोती है, और पुराने अहदनामे में पांव धोकर घर में खुश आमदीद कहा जाता था। जबकि मेरे अजीज बहन भाइयों, ये बात गौर तलब है, जिसे गौर से सुने, ये है कि पुराने अहदनामे में पांव धोकर घर में आने वालों को खुश आमदीद कहा जाता था, जबकि यीशु अलमसीह पांव धोकर खुदा की बादशाही में हमें खुश आमदीद कहता है। शागिर्दों को मोहब्बत और खिदमत की जिम्मेदारी सौंपता है। पांव धोने का मतलब है कलीसिया के रहनुमा, कलीसिया के खादम हैं। पंजाबी कहावत है कि कर सेवा तिखा मेवा, और उर्दू में है खिदमत में अजमत है। हमने एक दूसरे के पांव धोकर उनको कबूल करना और यीशु के नमूने पर चलना है।
اگر ہم خدمت کو اپنا شیوا بنائیں گے تو خدا سے برکتیں پائیں گے۔ آج کی پہلی تلاوت خروج کی کتاب اس کا 12واں باب 1 سے 8 اور 11 سے 14 آیتم کا حصہ۔ آج کی پہلی تلاوت میں یہودیوں کی فصح کے کھانے کا بیان کیا گیا ہے۔ فصح کا کھانا ہی یہی پس منظر ہے جس کو مد نظر رکھ کر یسوع المسیح نے پاک یوکرسٹ کا سیکرمنٹ ہمارے لیے مقرر کیا، اور یہ خداوند یسوع المسیح کے دکھوں اور موت کا پیش خیمہ ہے۔ پاک یوکرسٹ ایک ایسا سیکرمنٹ ہے جس میں اس کی حقیقی موجودگی ہے اور خدا کے منصوبہ نجات کو ہم پر ظاہر کرتا ہے۔ آج کی دوسری تلاوت پہلا کرنتھیوں اس کا 11واں باب 23 سے 26 آیتم کا حصہ۔ آج کی دوسری تلاوت کرنتھیوں کے نام خط سے لی گئی ہے، جس سے پتہ چلتا ہے کہ کرنتھسی کلیسیا میں تفرقہ اور طبقاتی تقسیم پائی جاتی تھی۔ مقدس پالوس رسول کو یاد کرواتے ہیں کہ ان کو مسیح کی محبت میں متحد رہنا ہے، خاص طور پر اقدس یوکرسٹ میں شراکت کر کے اتحاد کا عملی نمونہ ثبوت دینا ہے، کیونکہ پاک یوکرسٹ اتحاد کا نشان ہے۔ مقدس پالوس رسول کے مطابق یسوع المسیح نے ہمیں دوہرا تحفہ سے نوازا ہے۔ یسوع المسیح ہمارے لیے خود کو فدیہ میں دیتا ہے، یہ لو میرا بدن، اور دوسرا خداوند یسوع المسیح اقدس یوکرسٹ اور خداوند یسوع المسیح نے اقدس یوکرسٹ عطا کی، جو کہ اس کی لازوال محبت اور انسان سے منہ بولتا ثبوت ہے۔ میری یادگاری میں یہی کیا کرو۔ پاک بدن اور خون میں یسوع المسیح کی حقیقی موجودگی ہے، جو کہ ابتدائی کلیسیا کے پختہ ایمان کی نشاندہی کرتی ہے۔ ہمارے خداوند یسوع المسیح چاہتے ہیں کہ نجات بخش کام کی یادگار ہمیشہ سے ہمیشہ تک ہمارے ساتھ رہے، نہ صرف یادگار بلکہ حقیقی موجودگی کے ذریعے بھی۔ اور ہمارے خداوند یسوع المسیح کی انجیل مقدس یوحنا کے مطابق اس کا 13واں باب پہلی 15 آیتیں کا حصہ۔ انجیل مقدس میں پاؤں دھونے کی رسم کا بیان پیش کیا گیا ہے۔ پاؤں دھونے کی رسم کی بدولت خداوند یسوع المسیح ہم پر لازوال محبت کو آشکارا کرتا ہے۔ اپنی رسالتی زندگی میں خداوند یسوع المسیح ہمیں کئی مرتبہ پیار اور خدمت کے موضوع پر تعلیم دیتا ہے، اور اپنی زمینی زندگی کے آخری دنوں میں شاگردوں کے پاؤں دھو کر اپنے الفاظوں کو حقیقی عملی جہمہ پہناتا ہے۔ استاد اپنے شاگردوں کے پاؤں دھو کر ایسا کام کرتا ہے جو غلام یا ملازم سر انجام دیا کرتے ہیں۔ شاگرد حیران تھے، لیکن اس عمل کا پیغام بڑا واضح ہے۔ یسوع نے کہا، میں نے تمہیں نمونہ دیا ہے، جیسا میں نے تمہارے ساتھ کیا ہے ویسا ہی تم بھی کیا کرو۔ یسوع کا شاگردوں کے پاؤں دھونے کا عمل پاک یوکرسٹ کے تناظر میں سمجھنا اور پرکھنا نہایت ضروری ہے، کیونکہ پاک یوکرسٹ اور پاؤں دھونے کی رسم کا آپس میں بڑا گہرا رشتہ اور تعلق ہے۔ دراصل پاؤں دھونے کی رسم اس عمل کی تشریح ہے کہ جس طرف پاک یوکرسٹ اشارہ کرتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ پاک یوکرسٹ محبت کا سیکرمنٹ ہے۔ روٹی اور مے کی صورت میں یسوع المسیح کی انسانی خدمت اور لازوال محبت کو ظاہر کرتا ہے۔ پاؤں دھونے کی رسم یسوع کی دوسروں کے لیے خدمت کو واضح کرتی ہے۔ اس عمل کا نقطہ عروج یسوع کی صلیبی موت ہے، جس کے ذریعے یسوع المسیح نے
خود کو مکمل طور پر دوسروں کے لیے قربان کر دیا، اور یہی واقعہ ہر روز ہم یوکرسی قربانی میں دہراتے اور مناتے ہیں۔ خدا باپ ہمیں اپنے فضلوں سے معمور کرے تاکہ ہم واضح طور پر آج اتنی 3 روزہ عبادت میں شریک ہو سکیں۔ خداوند ہمیں اپنے فضلوں سے معمور کرے، مسیح ہمارے خداوند کے وسیلہ سے، آمین۔